बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुश्किलुल हदीस मुश्किलुल हदीस ताकि मुश्किलुल कुरान रासे मुश्किलुल हदीस अगर जो उन्वान उदारक मुनासिब नुम मुश्किलुल हदीस। बुखारी रहमहुल्लाह यो किताब यखदे किताबुल लिबास 77 नंबर किताब पे के बाब दे 49 बाबो ख़ातमिल हदीद द उस पर एक गुदमा आई कि हदीस लिखी हदीस नंबर 5871। हद्दसना अब्दुल्लाह इब्न मसलमा हद्दसना अब्दुल अज़ीज़ इब्न अबी हाज़िम अन अबीही अन्नहु समिअ सहलन सैयदना सहल फरमाई जात इम्राअतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो खज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो वे वैल जितो अहबु नफ्सी ज़रा गले मा खपल ज़ान बखम चाहता ब्यारे दाओ मकसद दाओ जो तमा कबूल का कुरान के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते इजाज़त देगा ना वमरातुन इन वहबत नफ्सहा लिन्नबी और दा खालिसतन लक मिन दूनिल मोमिनीन और बदे पीरान अमल ने कही ना खलक बूजी खजा बाबा मुंजोर ले खैराती वर्गी महर न बगैर और आगे कबूल है उस खबर खबर चाल आओ ने वेजदा पीरान द कुरान खिलाफ तो नबी करीम सल्लल्लाहु खसूसियत हिबाद और नफ्स दादागी खसूसियत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ामत तवीलन फ़नज़रा वसव्वा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गेर चापेर कतल फ़लम्मा ताला मुक़ामहा फ़क़ाल रजुलन यो कसवेल ज़व्विजनीहा दामाल रा कपने कागी इल्लम यकुल लक बिहा हाजा कस्ता सुदेता आजत नहीं दामाल अपने कागे रख क़ाल इंदका शैन तुस्दिक़ुहा तासरा सशेषता है दिना महर के और के क़ाल ला गैर मासर सशेनिश्त यानी वादों को महर निश्तर है क़ाल अंजुर अगियो फरमाया लो गोरा चलता के सो गोरा बार लर्शा फ़ज़हबा सुम्मा रजा अगर बार लड़ न बिया वापस रह गए फ़क़ाल वल्लाहि इन वजदतु शैअन वे वैल पाला मेरे कसरी मा हिस्सी जुनूत आगम दौर मा सार मुझे हदीस वायु है ना सार मादा का शान यो हदीस बलम बेले मुझको सब मस यू है ना जमुंग जामो तो गोरा जमुंग अस्तोग ने तरीक़े तो गोरा जमुंगा साजो सामान तो गोरा दाए सड़े बनी जरा दखजो न सेवाश पाड़ा सोल्ला सोशल जोड़े जामे नहीं खा जिमी के हर यो सड़े जुराबी पिंदुश पक जोड़े कभी सुना बनी नुना पास लाम दे वास्कट जाकट पगड़े टोपे दस्ताने मोजे का ना कम कम सुजन दे अब कला का हाल हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पकोर के वह हफ्ता पूरे और न बनेगा आगामी आजमाइश हो जरूंगा आजमाइश देगा फरमायल बे अज पता सो द गुरबत न नहीं अरेगा ये रेगम पदे कि मालदार वशे लखर दबू जेवार तम का हाल लगा शेर हे चाद खपल माजी आगा न दे याद जो सोम अडेर बद हाल मोर शेर दो जमुंगा द मस्ते वजम दारा और द हक ना दा और दो वजम दारा चमुंगा खपल माजी ये माजी में यार ये रवे अच्छा बारह वो तो मुझ सर गण मरगरी और आते हुए जफलान की जाए कि गुजरा वाले कि तमुंग जुरा दो दियो सुरीन में वाह अस्कार खानदार है व्यागा चिकम जाए के नास पास थी व्याग तक यागा दरगरा सामान ये खैर तो पेजार ने गंड रोदा रंबे और रीना दानिश ये माते उतल दफा जो बने वाने सके ये माते जदा नमूंग बाजी दा ताकि ज़िल्लरे को नमान जान दुखी दा योड़े रख खबर अदा चे इंसान तेरे उसको खलक पला बाजी की रखी तौर ते तो सो के नावा तखपल प्लान नलवे अल्लाह मसाबित की दावा नहीं हुई चीज़ गुनाहगार प्लार जुए माँ याद हो सादा प्लार जुए माँ प्लार मतलब नलवे सड़े जोड़ के 22 ग्रेड तबे और सही खा असलियत वैस नहीं
دا ټول څیزونه غلط دي. نو ما ورته چې ګوره تا هم خبره وکړه، زه به ورته ووایم چې یو محاوره ده ایاز قدر خود بشناس، دا فارسي کې محاوره ده او د هغې مطلب دا دی چې ایاز خپل حیثیت وپېژنه. ایاز چې کوم دی دا محمود خلکو سې بدنام کړی دی، غریب محمود او ایاز و که نه، هغه ته ډېر ګنده ګنده نسبتونه کوي. دا د پښتنو بیماري ده چې کم سړی صدقکاري پښتنو کې لارو باسلی شي، علم والی عرفان والی دی مخامخ هغه خپې نه راکوزوي. هغه سره یو صندوق صندوق کې هغه دی خو مزدور و که نه، مزدوري به یې کوله. او محمود چې دی ولیدو چې دی که ډېر څیزونه ښکاري، هغې تربیت وکړو، بیا وزیر شو، بلکې وزیر اعظم شو. هغه صندوق کې هغه سره څه شی او هغه پټ ګرځو مثلا، او د شپې په تیاره کې بیا هغه کولاو، بیا به هغه کېښود. خلکو شکایت وکړه محمود ته چې د سره په دې صندوقي کې چې کوم دی مال و دولت دی، خزانه ده پکې، او دی چې کوم دی د هغې علامت دی چې د شپې ګوري او د شپې د شمېرې یې پرېږدي. هغه ویل چې زما قیافه شناسي به شاید غلطه نه وي، خبره به داسې نه وي، خو د شک به وباسو. هغه ته دعوت ورکړه، د شپې یو داسې ځای کې دی سملو چې بادشاه ته هغه دی ښکارېده، د بادشاه نه لید. و چې شپه شوه څنګه د هغه واقعي په خاص ټایم کې هغه صندوق راوسپړدو، کلاو کې که د هغه د مزدورۍ د وخت جامې وې، هغه یې مخې ته ونیوې، ورته یې ویل ایاز قدر خود بشناس. زه دغه سړی وم، دې ته رارسېدم. دا بنیادي څیز دی، لیکن زمونږ علماو کې عوام پرېږده، علماو کې زمونږ تواضع نه وي، انکسار نه وي. د هغې د وجې نه زمونږ علمي ګراف چې کوم دی روز په روز ښه راغورځېږي. یو خو مونږ ډېر شی مدرسې ډکې دي بېشک، شیوخ الحدیث، شیوخ القرآن، شیوخ الفلان، شیوخ ډېر شی دي، لیکن کار کم دی. هر سړی صرف نظریاتی طور بس مسلمان دی، نظریاتی طور موحد هم دی، نظریاتی طور متبع سنت هم دی، عمل کې راهي بیا څه کوي. دې وجه هم دکه د بنیادي چې تواضع نشته. په بار کې داسې حالات پخوا رسول الله صلی الله علیه وسلم په یک وخت 9 بیبیانې وې، په 9 کورونو کې به یو کور کې مور نه بلېده. دا حالاتو زموږ د مسلمانانو. سید عائشہ نه تپوس وکړی چې ستاسو خوراک به څه نه؟ هغه ویل سودین، اوبه او کجورې، دا زموږ خوراک. بار کې اوس په ډېره مالداري ده. دا صحابي دی بار وتلی دی، سیدنا علي باره کې احادیثو کې راځي چې هغه سره د ولیمې پیسې نه وې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه د ولیمې هم تپوس کړو، د مهر هم تپوس کړو. هغه بیا لاړ سیدنا عثمان ته، هغه واغېستلې څه پیسو باندې څه شی چې ورسره و، او بیا یو ساعت پس راغی، هغه پیسې هم ورکړې، ورته دا شی هم واپس واخله. دوه اوښې ورله هم اخیستې. دا هغه اوښې وې چې هغه بیا سیدنا حمزه رضی الله عنه د هغې نه خوبونه پرې کړي وو، کله چې هغه شراب څښلي وو. او خلا شراب حرام نو، غربت دومره و، لیکن مینا او سود دومره و چې یو سړی په دې پوهېده چې دا زما ملګری غریب دی که نه، نو بغیر د څه تپوس نه به یې هغه کار کوو. هغه امام غزالی دی یا د سادی شیرازی دی، کس مانهیر دی، دې کې د یو کس په باره کې مشهور ده چې یو دوست یې راغی نو پیسې ته قرض وغوښتې، پیسې والا قرض ورکړې چې شپه شوه نه جړلې. نو ښځې ورته ویې چې ته دومره شومې او ژاړې پیسو پسې، نو ورکولې دې ورکړې. هغه یې په دې نه ژاړم، په دې ژاړم چې زما دوست دومره غریب شو، زه دومره بې غیرته یم چې ما ته د هغه د غربت اندازه ونه شوه. هغه خپل راغی نو ما ته ودرېد، نو ما نه یې پیسې وغوښتې. دا د اسلافو عمل هم لږ خپل مخې لګېږي دی. خپل ځان ته هم بیا وګورئ چې آیا موږ ته پیسه خوښه ده، حقیقت هم دغه دی، او که نه موږ ته خپل میشن خوښ دی. میشن هېڅ چا ته نه دی، ګپ شپ دی ډول. جیب ډکول چې د سړي مطمح نظر نه وي نو کار چلېږي، او چې کله دغه اخلاص کې فرق راشي نو کار خراب شي. دا صحابي دی، دی بار تللی دی،
फ़ज़हबा थुम्मा रजा वल्लाहि इन वजदतु शैअ वे फरमायल तुम्हारे पास अल्लाह कसम ये से भी उन्होंने बिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इज़हब फल्तमिस वलो खातिमम मिन हदीद लड़ शगद उस पर ये गुतमा ही करदा बोला सब ख्याल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्ती मंगो हुए अजवदन नास ने कहा सर सवे ना बने और करे अगर अंदर मिली फ़ज़हबा सुम्मा रजा ब्या वापस राग ने बे ला वल्लाहि वला खातिम मिन हदीद तो उस पर गुतमम निश्ता वालेह इज़ार मा अलैहि रिदाउन इज़ार और रे न लाने सादर हो तो पास न हो तो सादर पगारी कमीज न हो लाने पर तुक पजे ओशे सादर इस्तेमाल नवे वायल उस देखो इज़ारी जबद अखपल इज़ार अरेला दा पमाहर के वर्गों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाल इज़ार कैन लबिस्तहु लम यकुन अलैका मिन हुशैन व इन लबिस्तहु लम यकुन अलैहा मिन हुशैन दा कता गैल और के तब से गए और कदा तो आगे पाने पजाने वाला चेदा आगे तब के सुन रसी तब अच्छा शी दा काफी न फतनहर रजुलो आफाशो फजलसा फराहुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौलियन केनास यार जरा कार नहीं की खज़ा में लो नशवा खज़ा में लो नशवा खबर है सब फ़अमर बिही फ़दुइया वे फरमायल तेरा वाले चरागे नो वे फरमायल मा माअक मिनल कुरान तो कुरान से सचता न सर क़ाल सूरतुन कज़ा व कज़ा गए फ़लाने फ़लाने सूरत तरह अद रहा वेश मेरल क़ाल वे फरमायल क़द मल्लकतुहा बिमा माअक मिनल कुरान दा मास्ता प मिल के दरगला दा आगे कुरान द वजह कम चिता सरद है दा हदीस आप फ़ज़ाइल कुरान के हम दा हदीस मिलाएगी प इजारा के हम मिलाएगी मुख्तलिफ ज़ीलों के में ना मिलाएगी सही हदीस थे लेकिन देखे इश्काल के कम ने दा खुदा बदजुबान असली खबर देखो इश्काल खुदा संग हुई दा किताब है कुरान मुक़द्दस और बुखारी मुहद्दस अल्लाह अकबर कुरान मुक़द्दस में दा सफ़ा 30, 31, 32 कुरान मुक़द्दस में निकाह के शराइत में से एक शर्त ये भी है कि औरत का हक़ महर माल होना ज़रूरी महर औरत का हक़ महर माल होना ज़रूरी है औरत के बुज़ा से फ़ायदा उठाने के लिए ज़रूरी है कि ऐसा माल दिया जाए जिसकी मालियत हो अन तब्तगू बिअम्वालिकुम और माल भी ऐसा जिसको उर्फ़ आम में माल कहा जाता हो रद्दी कागज़ का टुकड़ा दरख्त का गिरा हुआ या तोड़ा हुआ कोई पत्ता या पटा पुराना कपड़ा या लोहे तांबे का कोई छिल्ला अंगूठी इसको माल नहीं कहा जाता तब कने खबर हो टिक दी आया गुतमे दवाल निशी वेलो सवाल लाए गुतमे दवाल निशी वेले पंजाब की वजह से माल भी हो जो बुज़ा के बदले औरत के लिए नफ़ामंद हो और उसकी मालियत हो दा फ़ैदेम नज़ान दिली महर पगार दे स्ता क़ुयूद उमन जिन इमाम बुखारी सही हदीस न तस्लीम है नमुंग स्ता क़ुयूद और हुदूद तस्लीम को आया ताय और जनाना बिलफ़र्ज़ लस लगे रुपये महर मुकर्रर को आया वाक़ई दादा गैर द बुज़ैना द फ़ैदे हस्तो वाक़ई पूरा नेमल बदल ले गप पता लगेगा ना गप लगेगा लोहे तांबे की अंगूठी तो वैसे ही हराम है उसकी तो इस्लाम में मालियत भी नहीं है चार पारा हराम दे वर्दा पारा ब्यावी बुखारी मुहद्दिस रसूलुल्लाह पर झूठ लेकिन अल्लाह माफ़ फरमाए इमाम बुखारी बेहया रावियों पर एतमाद कुल्ली करके रसूलुल्लाह पर ये झूठ की जड़ देते दाखिल आलिम आलिम खुदा सी स्ताचे के इश्काल ला इश्काल हो है इश्काल ला रहे च आया कुरान मजीद पमाहर के वर्केदेशी कदेशी वर्के तो जमुन वंदे द बेल मसली जवाब पदाए च आओ रसूलुल्लाह सल्लम वर्कड़े तसो के चपे के बक बक के ठीक है मैं खबर जरूरत बिस्तर है
هغه ټول سيزونه ځان سره کې دا کوم چې د فقها او استدلالات دي دا رستو دي، دا سيزونه رستو دي، دا خو فقهي دي اجتهادي دي چې کله صحیح حدیث موجود دی د عدم جواز قول مه کوه په دې باندې بېدینۍ ته لاړ شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم قبول کړی دی او احناف چې دی کوم تعویل کې دا اوس هغه مخیم حنفي هم نه دی او دا لګیا دی. بدقسمتي دا ده چې کم سړی بدعت کوي یا کم سړی په حدیث اعتراض کوي دا د حنفیت نوم څه اخلي د حنفیت خوا کې هم دی تېر شوی. بتا د خیم اوس چې احناف دې باب کې څه وایي، بلکې د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه د دې حدیث نه استدلال سره هغه ته استدلال کی او ته پکې غوڼا وې چې نه حدیث صحیح نه ده. امام بخاری باندې سترګې رښتې یہ جھوٹ بھی جھڑ دیتے ہیں اور نص قطعی کے صریح خلاف آپ کے ذمہ لگا دیں. نص قطعی کے صریح خلاف بیا خو ورته امام صلی الله علیه وسلم کافر ورته وایي بیغه مشه د نص قطعی صریح خلاف سے سړی او کار کوي مسلمان پاتې کیږي. خدا جانے قرآن کی طرف توجہ نہیں کی یا ضروری نہیں سمجھا کہ روایت سے پہلے قرآن کا مطالعہ کر لیتے. شاباش نہ ہو یا خاص مکتب فکر دے داغي خیال لای چې قرآن صرف موږ درځي دا ډېر لوی درو دي ډېرو خلکو الله فضل قرآن ورځي کہ یا رسول اللہ کہ رسول اللہ نے ایک آدمی کو فرمایا شادی ضرور کر لے خواہ لوہے کی انگوٹھی ہی کے بدلے کیوں نہ. قال رجل تزوج ولو بخاتم من حدید دا لکھلے لگیا دے دارے صفحہ 31 پورے دے دا خبر گئی تو توائے کہ جناب دا حدیث یواز امام بخاری نہ نقل کر دا کتب تسعو والو ټول دا حدیث نقل کر دے. امام مسلم، ابو داود، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، دارمی، مسند احمد، اب موطا د امام مالک دا ټول په حدیث په قرآن نه پوهېدل او یوازې علامه احمد سعید ملتانی صاحب چې کوم دی په قرآن پوهېږي. لنډ جواب دا بله خبره دا چې ته وایې دا بې اعتماده راویان، دا کذاب راویان، دا روات چې کذاب شو د دې احادیث په موضوع وي نو ستا په نظر دا حدیث موضوع شو د دې راویانو چې نور احادیث په دې کتاب کې اب صحیح که موضوع وي لاسته ومي نو بیا ماشه دا به علم خلکو کوي اشکال شته به شک په دی باندې دا چې اشکال نشته. اشکال دا چې قرآن ان تبتغوا باموالکم ویل دي اشکال به شک شته دی ته اشکال وایي لیکن دا خبره نه راکوم چې دلیږي او دغه شان اشکالات چې راځي نو پای باندې تعویل مشکل الاثار لیکل شوی دی کم سے کم د امام طحاوی هغه سره داغه جواب دار مختصر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د خپل ځان پیغمبر لور کو رسول الله صلی الله علیه وسلم اقرار ونکو لیکن هغه د وکالت هغه قاعده اختیار کړه او په خپل ځای دا ښځه غله ورکړه. دا تعویل د حدیث له امام طحاوی کړو کم سے کم هغه وایي کتل دا په ذهن کې چې کوم سوال راځي د خیال راځي دا بل ځای نه لیکلی دا سه سوال نشته چې په حدیث ته راغلی او متقدمین دې پرېږي خدا مهنت غواړي دا پدې نه کېږي چې بس سړی وضعي خطبې د ځانه جوړوي او هغه یې باندې خپل علم ثابتوي. علم شیء آخر جدا چیز ده. دا ما سره عمدة القاری ده عمدة القاری شرح صحیح البخاری دا بدر الدین عینی حنفی عالم ده دا صحیح بخاری شرح گئی دے وہی ذکر ما استفاد منه ایک محدث دے گا چې دې حدیث باندې څه کلام وایي رستا په خیال دبا ذکر کوله کې وینه ذکر کوله هغه خبره ذکر کوله دې نه ذکر کوي دا حدیث لګي د دې ټول وضاحت کی آخر کی لگی د دې حدیث نه کم کم مسائل مستنبط دي. اول لاره جواز هبت المرأة نفسها للنبي صلی الله علیه وسلم یو ښځه دا کولی شي چې خپل ځان رسول الله صلی الله علیه وسلم کی بغیر د مہر نه وهو من خصائصه صلی الله علیه وسلم
और दाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खसूसियत थे लिक़ौलिही ताला वम्राअतुम मुमिना इन वहबत नफ्सहा लिन्नबी सूरह अल-अहज़ाब आयत 50 योदा मसला साबित अस्सानी फी अन्नहु यजूज़ु अन्नहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजूज़ु लहू इस्तिबाहतु मन शाअ मिम्मन वहबत नफ्सहा लहू बगैर सुदाक़िन बगैर दमहर ना अगा खपल ज़ौजियत के दाखिल होली शी वहादा अयज़म मिनल ख़साइस अदाम खुसूसियत दो खबर असालिस दलता के दमहर तायुन न शवे इस्तदल्ल बिही अबू हनीफा होए पे जाने का कराम माशूम दे इस्तदल्ल बिही अबू हनीफा व सौरी व अबू यूसुफ व मुहम्मद वल हसन इब्न हई अला अन्न निकाह यनअक़िदु बिलफ्ज़िल हिबा पर लफ्ज़ हिबा वाले निकाह मुनाक़िद की फ़ैन सम्मा महरन लज़िमहु के बिलफ़रज़ दमहर तायुन उको तो आगा महर पे लाजिम दे व इल्लम युसम्मा फ़लहा महरुल मिस्ल ब्यावला महर मिस्ल दे हनफी की दान दादा दे माँ वो रिफा नुम बंदा हुई कदारा तो नुम चेकम दे बिजती हुई दादा हना हो मसलक न दे दा मुअतज़िली ज़ालिमान पाकल शरीफ के जगह में एतराज़ राजी नागा पा हदीस वाने वर्तती और दान ताहना हुए दा आगा अहनाफ दी संगते ज़मख़शरी हनफी दे जस्सास हनफी दे नूर बेशमेर अहनाफ दी पफुरू के उसूल के वदा मुअतज़िली जदीद खबरें से शरी हैसियत निश्चित दा एकता कंज़ दी कंज़ का दा मसला कंज़ शरह के दा अल बहरुर राइक़ शरह कंज़ दक़ाइक़ इब्न नुजैम अल हनफी रहमतुल्लाह ताला अलैह दे द्रेम जल और सफ़ा 157 दादे चे में एतराज़ कई खलक नागदावी चे कुरान गंदे माल न रहे और ब्या दावी चे वामा क़ौलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़व्वजतुकहा बिमा मअक मिनल कुरान दा जुमला चे बिमा मअक मिनल कुरान कम फरमाइली दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़लैसतिल बाउ मुतअय्यनतुन लिल इवज़ि दलते की दाबे दा इवज़ दा पारा न मुतअय्यन यानी दा मा ताला दा गे पा इवज़ के दरगला दा न मतलब लिजवाज़ अन तकून लिस्सबबिय्या अव लित्तालील दे के दाबे दा सबबम के दिश पदे सबब में ताला दरगला चिता कुरान में ले या तालील पदे वजह में दरगला ऐल अजल अन्नका मिन अहलिल कुरान तो चूँकि द कुरान तालिब इल्म तो पदे वजह में दा सराना ताल दरगला अविल मुरादु बिबरकते मा मअक मिनहु ना हनफी आलम देगा हदीस ने इनकार दादा हना पुकार न रहे हना मुअतज़िला पुकार थे फला युस्लिहु दलीलन दलील बनी पड़ेगी वसयाती इंशाअल्लाह ताला की किताबुल इजारात के वही मुंगा खबर है कि अन्नल फतवा अल यौमा अला जवाज़िल इस्तिजार लितालीमिल कुरान वल फ़िक़्ह फतवा चे गमदा पदेदा चे तालीम कुरान बांधे तालीम सुन्नत बांधे व फ़िक़्ह बांधे पदे बांधे मुंगा उजरत अगस्तीशु फ़यम बगी अन यसिहा तस्मियतुहु महरन न उसका मुंगा देता महरो आयु ना गलत न ले अहना पहला जवाब के इश्काल बदे तरीक़ा हल के दा महर शो दा वले शो दा वजह रख लिअन्न मा जाज़ा अख़्ज़ुल अज्र फ़ी मुक़ाबलतिही मिनल मनाफ़े जाज़ तस्मियतुहु सुदाक़न द कम सी से ता अजर रख ले नहीं तो सुदाक़न में नशी ब्या दे वही माँ को बताया सनाए के दावत ली था कमा कदिमना नक़्लु अनिल बदाए वलिहाज़ा ज़करा फ़ी फ़थल क़दीर हुना अन्नहु लम्मा जव्वज़ शाफ़ी अख़्ज़ुल अज्र अला तालीमिल कुरान सह्हह तस्मियतुहु सुदाक़न अहनाफ जवाब दे दारे दा बिल्कुल सही शी और दा बतौर महर कड़ी शी सो कोई द्वन मुनो खुदा सो असल तक कतल हो
फतुल क़दीर के कतल पगार दी और बदाए सनाए के कतल पगार दी और द्रे में दे पखपलश बस जमात से कमर से तो पखपल को दलील अंदर पेश कर अरे शेर जोर है ने सरश तारीख पेश तक दासे के इसमें खलक ज़्यादा खपल फ़िक़्ह नहीं वाकिफ़ जमा फ़िक़्ह सर ताल्लुक़ निस्बतन कतोरा कतोड़े कमी पज़ेर कुरान और हदीस लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दुमरा मुताला मिश्ते जनसो के इस्तिदलाल की दागे पर सेहत और पादा में सेहत पर पोएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ दा एतराज़ से दो का नमा डूबे दा शेमाल उस्ते माए दा मा जब जहन किश्तरे चिकन दे किताब चिगोरे मेरा बानियों के दा तकरीबन सब दीरी शिकाला वक्त के बाद मसला कर दो अल्लाह बहुत अगर एतराज़ माओ को तो माए दामा लुस्ते दा दे में लुस्ते दा मिलोशी दा से बार के दा दरोजन खलक दे दिया हदीस रत कई पदे मान दे पदे हदीस रत को मुनासिब नहीं रखी सही दे भले एतराज़ बल हकूल बोली।